सीमा का इकलौता बेटा जो कई साल पहले अमेरिका गया लेकिन कभी वापस नहीं आया। उसे ये भी खबर मिली कि उसने किसी गीता नाम की लड़की से शादी भी कर ली है। शादी के बाद भी वो इंडिया नहीं आए, लेकिन उसने गीता की फ़ोटो ज़रूर भेजी। वो जब दूसरों को अपनी बहू के साथ देखती तो बहुत उदास हो जाया करती थी और अपने बेटे को फ़ोन लगाती थी। हेलो सचिन बेटा, तू कब आएगा? कब से तेरी याद सता रही है। कहीं दिल में ये ख्वाहिश लिए ऊपर न चली जाऊं। देख अब तो आजा, तूने तो शादी भी कर ली है। हाँ माँ, मुझे याद है, मगर यहाँ पे काम बहुत होता है, क्या करूँ। बेटा ये आंखें तरसकेंगे तुझे देखने के लिए। तेरे सिवा इस दुनिया में मेरा है ही कौन। ठीक है माँ, ठीक है, मैं पूरी कोशिश करूँगा आने की। क्या हुआ सचिन? कुछ नहीं, वही माँ का फ़ोन, कह रही थी तुझे देखने की आरज़ू लिए इस दुनिया से न चली जाऊँ। मेरे सिवा उनका इस दुनिया में है ही कौन। एक बात कहूँ सचिन, यहाँ पर ना ही तुम्हारी बहुत सारी कमाई है और ना ही मेरी। और तुमने बताया था ना कि वहाँ तुम्हारे बाप दादा की बहुत सारी प्रॉपर्टी भी है, तो क्यों ना वहाँ जाके वो प्रॉपर्टी बेच दी जाए और यहाँ आकर एक नया बंगला खरीदा जाए। हाँ, मगर माँ बेचने के लिए नहीं मानेगी। अरे ऐसे कैसे नहीं मानेंगी? देखो एक काम करते हैं, दोनों चलते हैं वहाँ और वहाँ पर सारी प्रॉपर्टी बेचकर यहाँ पर आ जाते हैं। सचिन गीता की बात मान लेता है और अपनी माँ को फ़ोन लगाता है कि वो दोनों 2-3 दिन तक वहाँ पहुँच जाएंगे। सीमा की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था। वो सबसे कहती कि मेरा बेटा अब अमेरिका से वापस आ रहा है। उसकी खुशी और बढ़ गई जब वो दोनों उसके दरवाजे पे खड़े थे। वो बहुत खुश हो जाती है और उन दोनों की नज़र उतारती है। अरे मैंने तो समझा था बहू अमेरिका से आ रही है, इसे यहाँ के रस्म व रवाज का क्या पता, लेकिन ये बहुत समझदार है। हाँ माँ, ये बहुत समझदार है और रस्म और रिवाज वाली भी। मैंने शादी से पहले ही बता दिया था कि मेरी माँ को रस्म और रिवाज वाली लड़कियाँ पसंद हैं, तभी हमारी शादी हो सकती है। बेटे की ये बात सुनकर और बहू की ऐसी खिदमत देखकर सीमा बहुत खुश हो जाती है और उसकी बहुत तारीफ़ करती है। बहू भी उसको बहुत मस्का लगाती है। रात को सोते वक्त उसकी टांगें दबाती है। आसपास के लोग जब उसकी इतनी खिदमत देखते हैं तो वो भी उसकी बहुत तारीफ़ करते हैं। 2 दिन ऐसे मस्का मारी करने के बाद जब वो लोग मकान बेचने की उससे बात करते हैं तो सीमा कहती है, अरे बेटा ये घर कैसे बेचते हैं, ये तो तुम्हें पता है, तुम्हारे बाप दादा की तरफ से चलता हुआ ये घर आ रहा है। जी माँ जी, मैं भी इन्हें यही समझा रही थी, पर आपकी बात मानता हूँ माँ, मगर हमारे दादा तो नसरपुर में पैदा हुए थे ना, वहीं उनकी जायदाद थी, वहाँ से वो बेच बाच के यहाँ आ गए, फिर यहाँ जायदाद बनाई, यहीं रहे। तो क्यों ना अब हम यहाँ से बेच बाच के अमेरिका चलें, वहाँ पर अपनी जायदाद बनाएं और हमारी नस्ल वहीं पले बढ़े। लेकिन यहाँ हमारा कुछ तो होना चाहिए। हाँ माँ, मैं इन्हें यही कह रही थी, पर माँ नसरपुर में कुछ ना होने से क्या फ़र्क पड़ा, यहाँ ना होने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वहाँ अमेरिका में कई फैमिलीज ऐसी हैं कि जो बरसों से रह रही हैं और वो वहाँ पर खुश हैं। हाँ माँ, मैं भी यही कहने वाली थी। आप सुबह सवेरे वहाँ पर जब उठेंगे मैं आपको गर्मा गर्म नाश्ता दूंगी, आपकी खिदमत करूंगी और काम पर जाने से पहले आपकी दुआएं भी लेकर जाऊंगी। अच्छा बेटा, अगर ये बात है तो फिर चलते हैं वहाँ पर। माँ के राज़ी होने के बाद सचिन बिल्कुल देर नहीं करता। वो फ़ौरन यहाँ की सारी प्रॉपर्टी बेच देता है और माँ का पासपोर्ट भी बना लेता है। माँ तो अंदर ही अंदर बहुत खुश हो जाती है और अपने मोहल्ले वालों से मिलती है। अरे तेरे बेटा बहू तो बहुत ही अच्छे हैं, तेरा कितना ख्याल रखते हैं। अरे बहन, वहाँ जाके हम सबको भूल तो नहीं जाएगी ना, याद रखना हम सबको। अरे नहीं नहीं, तुमको कौन भूल सकता है। मैं देखना एक दफ़ा चली जाऊँ, तुम लोगों को भी वहाँ बुलाऊंगी। अच्छा ठीक है बहन, हाँ अब मैं चलती हूँ। माँ खुशी खुशी चली जाती है। वहाँ एयरपोर्ट पे बेटा माँ को बिठा के कहता है, माँ आप यहाँ पर बैठिए, हम कानूनी कार्रवाई करके आते हैं, तब तक आप यहीं पर ही हमारा इंतज़ार कीजिए। बेटा बहू को क्यों लेकर जा रहा है? इनकी भी कानूनी कार्रवाई करनी पड़ेगी ना। और मेरी?
آپ تو سینئر سٹیزن میں آتے ہو نا ماں، اور سینئر سٹیزن کے لیے تو گورنمنٹ نے بہت فیسلٹی کر رکھی ہے. آپ بیٹھو، ہم تھوڑی دیر میں آتے ہیں. ماں بھی مان جاتی ہے اور وہ دونوں چلے جاتے ہیں. کافی دیر ہو جاتی ہے، صبح سے لے کر شام ہو جاتی ہے. اب ماں کو بھی بے چینی ہونے لگی تھی کہ اتنے میں ہی ایئرپورٹ والے آتے ہیں اور پوچھتے ہیں، ماں جی ہم آپ کو صبح سے دیکھ رہے ہیں، کہیں جانا ہے یا کوئی آنے والا ہے؟ وہ میں امریکہ جانے والی فلائٹ کے لیے بیٹھی ہوں. امریکہ جانے والی تو 4 فلائٹیں جا چکی ہیں، آپ کو کس فلائٹ میں جانا تھا؟ وہ تو میرے بیٹا اور بہو جانے، وہ مجھے دوپہر سے ہی یہاں بٹھا کر کسی قانونی کارروائی کے لیے گئے ہیں، ابھی تک نہیں آئے. کیا نام ہے آپ کے بیٹے کا؟ ماں یہ سن کر اپنے بیٹے کا نام بتاتی ہے. وہ لوگ کال پہ پتہ کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں، ماں جی مسٹر سچن تو پہلی فلائٹ سے بیوی کے ساتھ امریکہ نکل گیا. کیا ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ماں جی لگتا ہے آپ کے بیٹے نے آپ کو دھوکہ دے دیا ہے. کیا؟ وہ تو میری پراپرٹی اور گھر سب بیچ گیا. اب تو میں بے گھر ہو گئی، اب میں رہوں گی کہاں؟ میں تو بے سہارا ہو گئی بیٹا. ایئرپورٹ والا اسے پولیس اسٹیشن جانے کا مشورہ دیتا ہے. وہ وہاں چلی جاتی ہے. پولیس والے کے کال کرنے پر اس کی وہی پڑوسن پولیس اسٹیشن آ جاتی ہے. کہاں میں تمہیں امریکہ بلا رہی تھی اور کہاں میں خود ہی نہ جا پائی. میرے بیٹے نے دھوکہ دے دیا. اب میں کیا کروں گی بہن، میرا کیا ہوگا؟ سب ٹھیک ہو جائے گا. کچھ ٹھیک نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں. سب ٹھیک ہو جائے گا ماں جی، آپ بس حوصلہ رکھیں. ماں جی اپنی اسی پڑوسن کے پاس رکتی ہے. اس کے کافی دن روتے ہوئے ہی گزر جاتے ہیں اور پڑوسن اس کو دلاسا دیتی ہے. دوسری طرف پولیس کی محنت کی وجہ سے اس کا بیٹا اور اس کی بہو واپس بلا لیے جاتے ہیں. اپنی بوڑھی ماں کو دھوکہ دیتا ہے، جس نے تجھے پال پوس کے بڑا کیا اسے ہی لاوارث چھوڑ کے چلا گیا. مجھے معاف کر دو، مجھے معاف کر دو. فوراً اپنی ماں کی پراپرٹی واپس کر. اگر رپورٹ امریکہ بھیج دی تو وہاں نوکری سے جائے گا اور یہاں جیل جائے گا. یہ سن کر دونوں میاں بیوی گھبرا جاتے ہیں اور وہی کھڑی ماں کے پیروں میں گر پڑتے ہیں. ماں ہمیں معاف کر دو، ہمیں معاف کر دو ماں. میں کیسے معاف کر دوں تمہیں بہو؟ تم نے جو کیا ہے وہ تو دشمن بھی نہیں کرتے، جو تم دونوں نے کر دکھایا. پولیس کے کہنے پہ وہ لوگ ان کا بنگلو اور ان کی پراپرٹی واپس کر دیتے ہیں اور پولیس ان کے نام سے اتنا پیسہ ایف ڈی کراتی ہے کہ زندگی بھر ماں کا خرچ چل سکے. سچن کو فورن سے ایک لیٹر آتا ہے جس میں لکھا ہوتا ہے کہ اس کو اس کی جاب سے ڈسمس کر دیا گیا ہے. وہ یہ دیکھ کر بہت روتا ہے. وہ اپنی ماں سے کہتا ہے، ماں میرا کیا ہوگا، میں کہاں جاؤں گا؟ ماں اور پڑوسن کے بلانے پر پولیس والا بیٹے سے کہتا ہے، اب تم دونوں کے کیے کی یہی سزا ہے کہ تم ماں جی کے بنگلے میں اوپر کے کمرے میں کرائے پہ رہو اور ہر مہینے کرایہ دیتے رہو. منظور ہے؟